बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम पब्लिक ओपिनियन और मैं हूं आपके साथ ज़रिया बरफा। नाज़रीन, फैज़ हमीद को 14 साल क़ैद बामुशक्क़त 12 अगस्त 2024 में साबिक लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद के खिलाफ पाकिस्तान आर्मी एक्ट के तहत फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल की कार्रवाई का आगाज हुआ, जो 15 माह तक जारी रही। उन पर 4 संगीन इल्जामात के तहत मुकदमा भी चलाया गया, जिनमें सियासी सरगर्मियों में मुलव्विस होना, ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की ऐसी खिलाफ वर्जी करना, इख्तियारात और सरकारी वसाइल का नाजायज इस्तेमाल और अफराद को गैर कानूनी तौर पर नुकसान पहुंचाना शामिल था। तवील कानूनी अमल के बाद अदालत ने तमाम इल्जामात साबित पाए और 11 दिसंबर 2025 को उन्हें 14 साल क़ैद बामुशक्क़त की सजा सुना दी गई। ISPR के मुताबिक कार्रवाई के दौरान तमाम कानूनी तकाज़ों को शफाफियत को यकीनी बनाया गया और मुल्जिम को मुकम्मल दिफा का हक, पसंद के वकला की खिदमात और अपील का पूरा इख्तियार फ्राहम किया गया। इसके अलावा सियासी नासिर के साथ मुबैना मिली भगत, सियासी अदम इस्तेकाम में मुबैना किरदार और दीगर मुतल्लिका मामलात का अलग से जायजा भी जारी है। दूसरी जानिब काबुल से एक अहम पेशरफ्त सामने आई है, जहां 1000 से ज़ायद अफ़गान उलमा ने मुश्तरका करारदाद या बकौल बाज़ लोगों के एक फतवा जारी किया है। इस एलामिये में कहा यह गया है कि अफगानिस्तान से किसी दूसरे मुल्क पर हमला करने वाला बागी तसव्वुर होगा और अहद शिकनी की सूरत में अमारात इस्लामी ऐसे अनासिर के खिलाफ कार्रवाई का पूरा इख्तियार रखती है। पाकिस्तान का ये दरीना मौक़िफ़ रहा है कि अफ़गान सरज़मीन पाकिस्तान समेत किसी भी मुल्क के खिलाफ इस्तेमाल ना हो, और आज ये मौक़िफ़ उलमा की उस करारदाद से मजबूत होता दिखाई देता हुआ नजर आता है। तहम असल सवाल ये है कि क्या अफ़गान रजीम इस फैसले पर मौसर अमल दरामद कर पाएगी? क्या वो इन बेलगाम ग्रोहों को रोक सकेगी जो बारहा सरहद पार कार्रवाइयों में मुलव्विस पाए गए? उधर पंजाब हुकूमत ने एक अहम फैसला करते हुए लाहौर में बसंत मनाने की इजाज़त दे दी है, जबकि 6, 7 और 8 फरवरी को बसंत सरकारी तौर पर मनाई जाएगी और हुकूमत ये कहती है कि इस हवाले से बनाए गए कवानीन पर सख्ती से अमल दरामद भी करवाया जाएगा। मगर सवालात फिर अपनी जगह पर मौजूद हैं कि क्या हुकूमत वाकई इन कवानीन पर मौसर अमल दरामद करेगी? क्या मखसूस जगहों पर तैयार की गई डोर में इन हाउस तब्दीली को रोका जा सकेगा? त्यौहार के दौरान शहरियों पर चेक एंड बैलेंस के लिए कौन सा निज़ाम अपनाया जाएगा? क्या डोर के गलत इस्तेमाल की रोकथाम के लिए शहर भर में पुलिस नाके लगेंगे? ये बहुत सारे ऐसे सवालात हैं जिसका जवाब जानने की हम काफ़ी अरसे से कोशिश कर रहे हैं, और सबसे अहम ये कि क्या शहरी भी इस त्यौहार को महफूज अंदाज में बनाने की जिम्मेदारी निभाएंगे या नहीं। रिजवान रजी साहब, इसाराना साहब मेरे साथ मौजूद हैं। रिजवान रजी साहब, आज जब हम लोग प्रोग्राम की मीटिंग कर रहे थे तो उसी दौरान ये खबर आई साबिक लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद साहब के हवाले से, और आपने ही बताई और मैंने ही बताया। यूँ कह लीजिए कि एक मीटिंग में हमने उस खबर को ब्रेक किया ना साहब, तो डेफिनेटली ये एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। ये एक ऐसा मुतालबा है, दरीना मुतालबा है, जो मौजूदा हुकूमत काफ़ी देर से करती आ रही थी, ठीक है ना। और ख़ुद जो इसके कायद हैं मियां नवाज शरीफ साहब, वो भी चाह रहे थे कि सिर्फ किसी सियासी शख्सियत का एहतसाब ना हो, बल्कि जो जिम्मेदारान हैं उनमें सभी का एहतसाब होना चाहिए। सर, सिचुएशन आप कहाँ जाती हुई देख रहे हैं? क्योंकि एक तासुर पाया जा रहा था कि शायद फौज के अपने अंदर ये कभी एहतसाब ना हो पाए। सबसे पहले तो आप इस तासुर को ज़ायल होते हुए कैसे देख रहे हैं? देखिए, मतलब अगर हम इसको यूं कहें कि ये एक खेल है रियासत मुल्कत को या मामलात मुल्कत को चलाना, तो इस खेल के अंदर जो चीटिंग की कोशिश थी एक बड़ी मुनज़्ज़म किस्म की, उसको रोका गया कि आप अगर रियासत का खेल सियासत के ज़रिए खेल रहे हैं तो फिर आप सियासत के अनासर के साथ रहिए, और अगर आप इस रियासत में दिफा की जिम्मेदारियां अदा कर रहे हैं तो दिफा के शोबे में रहिए, सियासत में मुदाखलत ना कीजिए, क्योंकि आइन कानून आपका हलफ इससे मना करता है। इस वक्त जो है कल ही खैबर पख्तूनख्वा के चीफ मिनिस्टर ने परसों ही कहा था कि यहाँ पे सबको सजाएं हो जाती हैं, जर्नैलों को सजाएं नहीं होती। तो लेफ्टिनेंट जनरल लेवल के अफसर को ये सजा देकर एक तारीख बनाई गई है, और अब वो अपने नाम के साथ जर्नैल नहीं लिख सकेंगे, उनसे उनका ओहदा भी वापस ले लिया गया है, सहूलियात भी वापस हो गई हैं और उन्हें 14 साल की सजा है। लेकिन फैज साहब जो थे, बल्कि अब तो थे ही कहना चाहिए, फैज साहब जो थे वो द मोस्ट पावरफुल पर्सन एवर हेडेड ISI जो थे वो रहे हैं। और इसके बाद आप अंदाज़ा कीजिए, कोर कमांडर पेशावर, कोर कमांडर बहावलपुर और अदारे के अंदर आला उहदे के ऊपर रहने की वजह से
جو ان کی گڈ ول تھی اور جتنے کے لوگ ان سے فیض یاب ہوئے ہوں گے ان کی بھی اچھی خاصی تعداد تھی. اور اس کے اوپر پاکستان کی فوج کی موجودہ قیادت کے اوپر بہت زیادہ تنقید بھی ہوتی تھی کہ وہ یہ ہمت نہیں کر پا رہے. تو یہ تاریخ میں پہلی مرتبہ جی ہو گئی یہ ہمت اور وہ والا جو تھا. اب اس کے ساتھ ہی ایک اور دروازہ بھی کھل گیا. اگر آپ ISPR کی آج کی پریس ریلیز پڑھیں تو اس کا چوتھا پیرا یہ بتاتا ہے کہ جو سیاسی سرگرمیوں کے اندر وہ ملوث ہو رہے تھے ریٹائرمنٹ سے پہلے بھی اور ریٹائرمنٹ کے بعد بھی, اس کے حوالے سے جو الزامات ہیں اس پہ ابھی کارروائی ہونا ہے اور وہ چل رہی ہے. اس کا مطلب کیا لیا جائے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ کیس کا ابھی ایک پہلو جو ہے وہ حل ہوا ہے. اب جو سر ایک منٹ میں اپنی بھی اس کے لیے چاہ رہی ہوں کیونکہ ہم نے پروگرام کو کنٹینیو کرنا ہے. رضی صاحب 4 بتائی گئی نا کہ سیاسی سرگرمیوں, سیکرٹ ایکٹ کی خلاف ورزی, اختیارات کا غلط استعمال اور سرکاری وسائل. سر یہ 4 چیزیں ہو گئیں, ابھی بھی یہ کہا جانا کہ کوئی نہ کوئی کشن باقی ہے, وہ گنجائش باقی ہے. نہیں, اس کے اندر ہے نا, مطلب کہ یہ والا کہ وہ سیاسی قوتوں کے ساتھ مل کر فوج کی چین آف کمانڈ کو توڑ کے خود چیف بننا چاہ رہے تھے. ایک تو یہ بات واضح ہو گئی, ٹھیک ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ وہ جن لوگوں کے ساتھ ملے ہوئے تھے ان کو وہ پولیٹیکلی بھی سپورٹ کر کے سیاست میں اوپر لا رہے تھے. یہ 2 باتیں ہو گئی. تو اب انہیں تو اپنے کیے کی سزا مل گئی, لیکن جن کے ساتھ وہ کولائیڈ کر رہے تھے سیاست کے اندر, کولیبوریشن کر رہے تھے, ان کی باری ابھی آئے گی. اس چوتھے پیرے کا مطلب یہ ہے, ٹھیک ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ ابھی ایک ونڈو کھلی ہوئی ہے, وہ دروازہ بنے گی, دروازے سے وہ گیٹ بنے گا اور زیادہ لوگوں کو اس جرم کے اندر سویلین سائڈ کے اوپر پکڑا جائے گا یا سزا سنائی جائے گی کہ انہوں نے ادارے کو اور سیاست کو دونوں کو مینوپولیٹ کرنے کے لیے ریاست کی طاقت استعمال کی, جو کہ جرم ہے. ٹھیک ہے. رانا صاحب آپ نے ساری بات سنی رضی صاحب کی, مجھے آپ کا بھی تجزیہ اسی انداز میں چاہیے کہ کیا ہم اسے بارش کا پہلا قطرہ سمجھیں کہ مطلب فوج کے اندر جس طریقے سے احتساب ہونا شروع ہوا ہے, یہ خوش آئند ہے کہ وہ تمام شخصیات جو سیاسی سرگرمیوں میں ملوث رہی ہیں یا رہی ہوں گی ان کے خلاف ہی ہونا چاہیے. لیکن آپ کو لگتا ہے کہ صرف فیض حمید صاحب ایک وہ واحد شخص تھے, یا جو سابق آرمی چیف ہیں جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب, جن پر خود یہ نواز شریف صاحب کو بھی خاصے تحفظات رہے ہیں, مریم نواز صاحبہ کو بھی بڑے تحفظات رہے ہیں, ان کی تو ابھی بھی اندر کھاتے ڈیمانڈ ہے کہ احتساب سبھی کا ہونا چاہیے. آپ کو کون کون نظر آ رہا ہے آنے والے دنوں میں؟ پہلے تو میں آپ کو مبارکباد دیتا ہوں کہ ہم نے پہلی دفعہ آن ایئر یلو جرنلزم کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, اور یہ یلو جرنلزم ہمارے دیکھنے والوں کو بھی نظر آ رہی ہے. ہم تینوں نے یلو کپڑے پہنے ہوئے اور ہم باقاعدہ نمائندہ لگ رہے ہیں یلو جرنلزم کے. ہاں, شیڈ تھوڑے سے مختلف ہاں ہیں ہم سارے, ہر لٹل میں تو خاصی زرد ہوں, ہاں جی, تھوڑے سے شیڈز کے فرق سے ہم تینوں یلو جرنلزم کر رہے ہیں, ٹھیک ہے نا. اور زرد صحافت یہ ہے کہ آپ بس اتنا ہی کہیں جتنا کہا جا سکتا ہے, ٹھیک ہے نا, اس سے زیادہ نہ کہیں. اچھا, ویسے تو میں ایک عام پاکستانی کے طور پہ میرے ذہن میں اس فیصلے کو پاکستان کی تاریخ کا ایک بہت بڑا فیصلہ قرار دیتا ہوں. اس کی ریزن یہ ہے کہ ایک بات تو طے ہو گئی کہ جو شخص بھی اپنے عہدے میں رہ کے سیاست کا حصہ بنتا ہے اسے کبھی نہ کبھی کٹہرے میں جانا پڑتا ہے. اپنے وقت کے طاقتور ترین لیفٹیننٹ جنرل کو اگر آج یہ فیس کرنا پڑ رہا ہے تو یہ ایک روشن مثال ہے میرے لیے. بڑی میں سمجھتا ہوں کہ یہ ڈیموکریسی کے بقا کے لیے ایک بہت بہترین فیصلہ ہے. صحیح. اور اس کے اثرات اللہ کرے کہ اسی طرح پڑیں جیسے میں سوچتا ہوں. دوسری بات یہ ہے جیسے کہ کس طرح سے سوچتے ہیں آپ؟ مطلب ایک عام پاکستانی جو آپ کا تجربہ ہے, آپ ایک تجزیہ کار ہیں, کہ مطلب آپ کو اور کون کون سے مدارہ نظر آتے ہیں؟ میں یہ کہہ رہا ہوں نا, یہی سے تو میری جرنلزم شروع ہوتی ہے کہ جتنا میں سوچتا ہوں وہ بتا نہیں سکتا. اچھا, ٹھیک ہے, نمبر 1. نمبر 2 یہ, اس کے لیے خاص طور پر رانا صاحب کا ویلاگ دیکھنا پڑے گا. نمبر 2 یہ نہیں, وہاں پہ بھی میں یلو جرنلزم الحمدللہ کر رہا ہوں. لیکن اصل چیز یہ ہے کہ ایک عام آدمی یہ ضرور سوچتا ہے کہ یہ جو کچھ بھی ہو رہا تھا تو اس ٹائم آرمی چیف تو جنرل باجوہ تھے, ان کی نگرانی میں ہو رہا تھا, ٹھیک ہے نا. یا وہ لا علم تھے یا انہیں پتہ نہیں تھا. باس تو پرائم منسٹر تھے نا, ٹھیک ہے نا. نہیں ٹھیک ہے, لیکن ہیڈ تو ایک انسٹیٹیوشن کو جو کر رہا ہے وہی کر رہا ہے نا, اس کو علم نہیں ہے, وہ کوئی ایکشن نہیں لے سکتا تھے. پھر دوسرا یہ کہ یہی الزامات تو جنرل باجوہ پہ بھی ہیں, ٹھیک ہے نا,
اور یہ الزامات عمران خان کی طرف سے نہیں ہے, یہ الزامات نواز شریف صاحب کی طرف سے ہیں, سٹنگ گورنمنٹ کی طرف سے ہیں, ٹھیک ہے نا. تو میرا خیال ہے کہ ایک اچھی روشن مثال یہ ہونی چاہیے کہ جنرل باجوہ صاحب کا بھی ٹرائل ہو جائے, ٹھیک ہے نا, تاکہ ایک دفعہ ونس فور آل یہ طے ہو جائے کہ بھئی آئندہ سے کسی شخص نے اپنے اختیارات سے تجاوز نہیں کرنا. میں اس بات کے حق میں ہوں کہ وہ پولیٹیکل فورسز, چاہے وہ پی ٹی آئی ہو, عمران خان ہو, اگر وہ اسٹیبلشمنٹ کے کاندھے کے اوپر چڑھ کے اقتدار لیتے ہیں, بہت ایک منٹ بس ایک جملہ, اقتدار لیتے ہیں, چاہے وہ عمران خان تھا یا کوئی بھی تھا, ٹھیک ہے, یا 1980 سے جنہوں نے جنرلز کو کوٹھیاں بنا کے دی اور اس طرح کر کے دیا, آئی ایس آئی سے پیسے پکڑے, ٹھیک ہے, میرا خیال ہے ونس فور آل یہ طے کر لیں. میں جنرل اپنے کمانڈر, اپنے سپہ سالار اعظم فیلڈ مارشل صاحب کو سلام پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے ایک تاریخی فیصلہ کیا ہے. انہوں نے نہیں کیا, جو ٹرائل ہوتا ہے انہوں نے کیا, توثیق انہوں نے کی, کیونکہ فی الحال وہ ادارے کے سربراہ ہیں. تو میں نے کہیں پڑھ رہا تھا کہ ان کے پاس آیا تو انہوں نے وہ اس کو کیا فیصلہ ہے, چلے وہ کر دیجیے گا. لیکن بس آخری جملہ کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ پاکستان کا ٹرننگ پوائنٹ ہے. میں سلوٹ پیش کرتا ہوں پاکستان کے آرمی کو جنہوں نے اپنے منجی تھلے ڈانگ پھیری ہے, ٹھیک ہے نا, یہ بہت بڑی بات ہے اور مجھے امید ہے کہ اس سے باقی لوگ بھی سبق سیکھیں. ٹھیک ہے, رانا صاحب کہہ رہے ہیں کہ ایک ٹرننگ پوائنٹ ہے پاکستانی سیاست میں. اگر میں سیاست کی طرف تو بعد میں آؤں گی, لیکن مجھے یہ بتا دیجیے گا, اگر میں اسپیسیفکلی فیض حمید صاحب کے حوالے سے ہی بات کروں, انہوں نے کہا کہ ٹرائل کے دوران تو انہیں تمام طور پر قانون تقاضے پورے کر کے دیے گئے, لیکن اس فیصلے کے بعد بھی آپ کو لگتا ہے کہ سر کوئی ایک ایسا فورم ہوتا ہے آرمی میں, ان کے کانڈکٹ میں, کہ سر اس کے باوجود انہیں کہیں پر اپیل کرنے کا حق جو ہے وہ میسر ہو؟ دیکھیں, قانونی طور پہ, آئینی طور پہ جو کورٹ مارشل جنرل ہے اس کے فیصلے کے خلاف پاکستان کی سول عدالت کے اندر اپیل نہیں کی جا سکتی. اچھا, فیصلے کے خلاف, ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, یہ بات ذہن میں رکھنی چاہیے. اس میں عدالت عظمیٰ بھی کاؤنٹ ہوتی ہے سر؟ اچھا, عدالت عالیہ, عدالت عظمیٰ کہیں پہ بھی نہیں ہو سکتی. لیکن ایک بات جو ہے وہ آپ پیش نظر رکھیے گا کہ یہ جو فیصلہ ہوتا ہے اس کے خلاف ایک اپیل ہوتی ہے. اچھا, جو کہ ابھی اگر انکوائری بورڈ جو تھا وہ 5 افراد پہ مشتمل تھا تو وہ 7 یا 9 افراد پہ مشتمل ہوتا ہے, اور اس سے بڑے رینک کے افسر بیٹھتے ہیں اس کے اندر, ٹھیک ہے, کورٹ مارشل جنرل کے اس کے اندر. اور اگر وہاں سے بھی سزا برقرار رہے یا سزا جو ہے وہ اپ ہیلڈ ہو جائے تو پھر اس کی فائنل اپیل جو ہے وہ آرمی چیف کے پاس جاتی ہے. اچھا, آرمی چیف اس کو اسی وقت معاف کر دیں, اس کو پینڈنگ میں رکھ دیں, ٹھیک ہے. کئی ہمارے ہاں کورٹ مارشلز ایسے بھی ہوئے کہ اپیل گئی آرمی چیف کے پاس تو انہوں نے اس پہ عمل درآمد روک دیا, اور وہ حتیٰ کہ وہ ریٹائر ہو کے چلے گئے, عمل درآمد نہیں ہوا, پھر نئے چیف نے آ کے اس کے اوپر عمل درآمد کیا یا جو بھی یہ گنجائش موجود نظر آئی ہے. اس کے خلاف اپیل جو کریں گے, نارملی اس کو کریں گے, وہ یہ ہوگی کہ آپ جاتے ہیں ہائی کورٹ کے اندر, اسلام آباد ہائی کورٹ بنے گا آبویسلی, ہائی کورٹ کے اندر جائیں گے, آرٹیکل 199 کے تحت ریٹ پٹیشن لے کے کہ جناب یہ ہمیں ہو گئی ہے سزا, اس کی سزا کے خلاف کوئی اپیلٹ فورم ہمارے پاس دستیاب نہیں ہے, ادارے کے اندر ہی ہے جو کچھ ہے, تو ہمیں فنڈامنٹل رائٹ بحال کیا جائے یا عطا کیا جائے اور اس کے اوپر ہماری درخواست سنی جائے. تو وہ 199 کے تحت اپیل میں یا اس کے اوپر نظر ثانی میں, اس کے فیصلے کے اوپر وہ جائے گا. لیکن جس طرح ہوتا ہے نا کہ سیشن کورٹ کے فیصلے کو ہائی کورٹ میں اور ہائی کورٹ کے فیصلے کو سپریم کورٹ میں, وہ والا چین نہیں ہے اس کے اندر. ایک تو یہ بات ہو گئی. دوسری بات یہ ہے کہ آپ میرے بھائی کیوں پریشان ہو گئے فوری طور کے اوپر, آپ ریئیکشنری موڈ میں چلے جاتے ہیں. فیض صاحب کے فیض یافتہ کون سی سیاسی پارٹی ہے جس میں نہیں ہے؟ ٹھیک ہے نا, say it پیپلز پارٹی, say it PMLN, say it ANP, say it MKM, کہاں پہ ہیں جو فیض صاحب کے فیض یافتہ رہا؟ نہیں, ایک جنگل ہے نا, آپ دونوں کی گزارش میں میں ایک جملہ رکھنا چاہ رہی ہوں. آپ اسے صرف پی ٹی آئی تک محدود نہ فرمائیے. لیکن نہیں سر, وہ جو فیصل وابڈہ صاحب ہیں جو ہمارے آزاد سینیٹر ہیں, وہ اس کے اوپر رد عمل دیتے ہوئے یہ کہہ رہے ہیں کہ 9 مئی کیسز باقی ہیں اور جس سیاسی پارٹی نے کیا اس کا فیصلہ دیوار پر نظر آ رہا ہے. مطلب وہ تو اس فیصلے کو صریحاً پی ٹی آئی کے ساتھ منسوخ کر رہے ہیں. یہ چوتھا پورشن جس کی رضی صاحب کہہ رہے تھے نا, وہ یہی ہے. ابھی 9 مئی کے اوپر ان پہ کوئی کیا نام ہے وہ نہیں ہوا, کاروائی نہیں ہوئی. ابھی 9 مئی کی کاروائی ہوگی,
ٹھیک ہے. 9 مئی کی کاروائی کے اندر جو جو بھی کردار ہیں وہ سارے فوجی ٹرائل میں جائیں گے. نواز شریف بھی جائیں گے. نہیں, نواز شریف کیوں جائیں گے؟ وہ 9 مئی کے کردار نہیں وہ اس ٹائم وہ کہنے میں وہ ڈیزائن کر رہے تھے ایک جنگ نا, فاسٹ فلیگ آپریشن تھا نا. ہاں نہیں وہ ایک جنگ ڈیزائن کر رہے تھے, وہ ایک قومی خدمت انجام دے رہے تھے. تو ان سے کوئی نہیں پوچھے گا کہ آپ ماضی کے اندر کیا کیا کیسے ہوا, کیونکہ بظاہر پتہ نہیں اب یہ جملہ کہنا چاہیے نہیں کہیں. اچھا چلے, ہاں میرا خیال ہے کہ یہ جو 9 مئی کا جو ہے نا سماعت, اس میں عمران خان کی قسمت کا بھی فیصلہ ہو جائے. آپ دل چھوٹا نہ کریں, آپ دل چھوٹا نہ کریں. یہ فیصل واؤڈا صاحب نے زیادتی کی ہے, معاملے کو بڑا فوکس کر دیا ہے. میں کہتا ہوں کہ یہ کس کے گھر جائے گا طوفان بلا میرے بعد, ٹھیک ہے نا. مطلب فوج جیسے ادارے نے جن کے بارے میں دوست احباب اتنی زیادہ تنقید کرتے ہیں, بھائی انہوں نے اپنا دل نکال کے سامنے رکھ دیا. نہیں تو میری بات سنیں نا, لیفٹیننٹ جنرل کو یہ والی سزا دینا اور وہ کورٹ جنرل مارشل سے, یہ بھائی بہت بڑی. لیکن وہ جو بات میں نے پہلے کی تھی, میں نے تو قائد محترم کا یہاں پہ حوالہ دیا تھا, لیکن میں ڈیفنس منسٹر خواجہ سے صاحب کی بھی کوٹ آپ کو کر دیتی ہوں بات. وہ کہہ رہے ہیں قوم برسوں فیض حمید صاحب اور جنرل باجوہ کے بوئے ہوئے بیجوں کی فصل کاٹ لے گی. تو فیض حمید کا تو حساب کتاب ہو گیا, باجوہ صاحب کا کب؟ اب جو چلے گا نا آگے, ہاں جی, اس کے اندر دیکھیے میری جو ذاتی اطلاع ہے اس کے مطابق باجوہ صاحب انہوں نے نام دیا تھا ایز اے وٹنس, بٹ ہی ریفیوزڈ. اور انہوں نے اس پرٹیکسٹ کے اوپر اس میں آگے وٹنس ریکارڈ کرنے مبینہ طور پہ اطلاع ہے, ریفیوز کیا کہ ہی واز ناٹ انڈر مائی کمانڈ, جبکہ آپ بات کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, وہ پرائم منسٹر کے زیر کمان تھا, ہوتا جتنا کو ہے اور جیسے ہے وہ اپنی جگہ کے اوپر. انہوں نے کہا کہ وہ میرے کمان میں نہیں تھا. اور آپ دیکھیے آفیشیل میٹنگ کے اندر, یہ میرے علم میں آیا کو 2-4 تھپڑ کھا کے, کہ آفیشیل میٹنگ کے اندر جو ہے وہ آئی ایس آئی چیف جو ہوتا ہے وہ سویلین لباس میں بیٹھتا ہے, کیونکہ اس وقت وہ سویلین ڈیوٹی کر رہا ہوتا ہے, وہ وردی میں نہیں بیٹھتا. اگر آپ آفیشیل میٹنگ کی فوٹیج یا تصویریں نکال کے دیکھیں. سو یہ والا جو ہے نا, اس لیے میرا خیال یہ ہے کہ ابھی یہ طوفان بلا بہت سے گھروں میں جانا ہے. آپ دل چھوٹا مت کیجئے مستقبل کے اندر. اور جو ہے ایک اور بات, ادارے نے اپنا آرمی چیف تبدیل کیے جانے کی بنیاد کے اوپر مشرف کی قیادت میں ماشاء اللہ لگا دیا تھا, اگر آپ کو یاد ہو تو. میرے پاس لاسٹ 2 منٹس ہیں سیگمنٹ کلوز کرنے کے لیے. رانا صاحب ادارے نے ماشاء اللہ لگا دیا تھا اس بات کے اوپر کہ آپ ہمارے چیف کو ہیوملیٹ نہیں کر سکتے. ادارے نے اب بھی یہی کام کیا کہ آپ ہمارے اندرونی معاملات کے اندر مداخلت نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے رانا صاحب, مجھے یہ بتا دیجئے پولیٹیکل آپ کیا اب فارمولا بنتے ہوئے دیکھ رہے ہیں؟ یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے, جیسے آپ نے بھی اپنے گفتگو کے آغاز میں کہا تھا, ٹھیک ہے نا. فیصل واؤڈا صاحب نے تو ڈائریکٹ اس کو کیا 9 مئی سے ریلیٹیبل, ٹھیک ہے نا. عطا صاحب نے بھی آج جو گفتگو فرمائی وہ بھی اس کو سیدھا سیدھا پی ٹی آئی سے جوڑ رہے ہیں کہ ان کے لیے ہی ایسا لگتا ہے کہ مشکلات ہوں گی. تو واقعتاً آپ کو پی ٹی آئی کے لیے آگے کیا مشکلات تو ہیں, اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. سب سے بڑا چیلنج درپیش عمران خان کی سیاسی بقا کا ہے, اور مجھے نہیں لگتا کہ جو بظاہر زمینی گراؤنڈ حالات ہیں انہیں سامنے اگر میں رکھوں تو عمران خان کے لیے کہیں پہ بھی 1% بھی کہیں بچنے کی امکان موجود ہے. دیکھیں موجودہ حکومت تو نظر نہیں آ رہی, لیکن پیپلز پارٹی جو کہ حکومت کی اتحادی ہے, کیوں رضی صاحب ایسا لگتا ہے کہ کہیں نہ کہیں اس کی کوشش رہتی ہے. اب سن لینا, سوری, رضی صاحب جو بات کہہ رہے ہیں نا, اس کو ذرا کھولے. آج کیا دن ہے؟ آج جمعرات. آپ بچپن میں ہم کھیلتے تھے کوکلا چھپاتی جمعرات آئی جی, جڑا اگے پیچھے تک دی شامت آئی جی, ٹھیک ہے. آج کوکلا چھپاتی جمعرات شروع ہو گئی ہے, ہن جڑا اگے پیچھے تکے گا دی شامت آئے گی. پی ٹی آئی کو تو جتنے کوڑے پڑھنے پڑھ چکے یا پڑھ جائیں گے, جنہوں نے ماضی میں تک لیا ان کی بچت ہو جائے گی. لگتا مجھے یہی ہے کہ ان کی بھی کوکلا چھپاتی جمعرات آئی جی شروع ہو گئی ہے. ہولی انہوں نے بھی پہلی تھی, آپ بھی پہلی میں ہی مجھے کلیئر کر دی ساری بات. میں نے تو انہوں نے جو کہا, میں نے شاعر نے جو کہا اس کی تشریح بیان کر دی میں نے, کہ بھائی جان خالی جاگتے رہنا تو پی ٹی آئی تے نہ رہنا, ٹھیک ہے. اور آپ جاتے نا لاری اڈے مالک ہوتا ہے کہ سواری اپنے سامان کی خود حفاظت کرے, تو سواریاں اپنے سامان کی حفاظت خود کرے, یہ بات سمجھ لیں. یہ جو انہوں نے کہا تھا نا کہ بس آپ کا بریک لینے لگے, میں نے کہا وہ جو انہوں نے شیئر کہا تھا وہ شیئر آپ جی پلیز, اور یہ اس کو موجودہ تناظر میں ذرا لیں گے تو آپ زیادہ انجوائے کریں گے.
कहते हैं जिंदगी को न बना दें वो सजा मेरे बाद, जिंदगी को न बना दें वो सजा मेरे बाद, हौसला देना मेरे खुदा मेरे बाद। वाह, दिल के हर खेल में होता है दिल के हर- हाँ हाँ। ठीक है, खेल को खेल समझ मशगलाए दिल न बना। हाँ, दिल ते नाल है। चले जनाब, इससे पहले कि ये शायराना अंदाज हम मजीद कंटिन्यू करें, राइट लेफ्ट भी बहुत कुछ हो रहा है उनके आसपास, उसको भी डिस्कस करेंगे एक ब्रेक के बाद। स्टे ट्यून्ड। वेलकम बैक वंस अगेन। नाज़रीन, अफगानिस्तान से एक बड़ी ही अहम डेवलपमेंट मंजर आम पर आई है। अफगान उलमा ने एक ऐलान किया और उस ऐलान के मुताबिक अफगानिस्तान से किसी दूसरे मुल्क पर हमला करने वाले बागी तसव्वुर होंगे। कहा यह भी गया कि अहद शिकनी पर इमारात इस्लामी को कार्रवाई का मुकम्मल इख्तियार हासिल होगा। ये यूँ कह लीजिए कि एक ऐसा बयान है, एक ऐसी स्टेटमेंट है जो कि ना सिर्फ पाकिस्तान के सुकून का दाई है और पाकिस्तान के मुतालबे के हवाले से अगर देखा जाए तो उसको इंडोर्स करता हुआ हमें नजर आता है। राना साहब, अफगानिस्तान के उलमा का ऐलान पाकिस्तान में सुकून और अमन कायम करने के लिए आप इसे कितना इम्पोर्टेंट समझ रहे हैं? देखिए, बहुत मैं समझता हूँ कि एक अफगानिस्तान से अच्छी खबर है। ठीक। और अफगानिस्तान में उल्मा का जो एहतराम और असर रसूख है ना, वो दीगर मुस्लिम ममालिक की निस्बत ज़रा डिफरेंट है। अगर वहाँ पे इतना बड़ा इज्तिमा होता है और वो ये कहते हैं कि जो लोग दरअंदाजी करते हैं और जाके किसी और मुल्क में ये दहशत गर्दी करते हैं, उनके लिए उन्होंने क्या लफ्ज़ इस्तेमाल किया कि वो एक मखसूस लफ्ज़ इस्तेमाल किया है, बागी तसव्वुर होंगे। तो अगर कोई रियासत का बागी हो तो उसकी तो सज़ाए मौत है, ठीक है ना। तो एक किस्म का ये तो फतवा जारी हो गया कि जो अफगानिस्तान की सरजमीन इस्तेमाल करेगा, और ये स्पेसिफिकली पाकिस्तान के हवाले से है। अच्छा। वैसे वैसे बाकी ममालिक को भी जाहिर है, लेकिन चूंकि इस वक्त हमारा हम इंगेज है उनके साथ, या वहां से वो आते हैं अदा करने वाले, हम भी कलमा गो, ठीक है, ठीक है ना। तो ऐसे में जो ये उल्मा का बयान है ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। और मैं समझता हूँ कि जो वो वहाँ पे अफगान हुकूमत है ना, उस पर बहुत प्रेशर डेवलप हो रहा है। अच्छा, मेरे लिए थोड़ा इसको मैं जरा पॉलिटिकली पॉइंट ऑफ व्यू से देखूं तो ये तो हमने उलमा के उनके नॉलेज के हिसाब से बात की ना, लेकिन सर अफगान पार्लियामेंट क्या इसके खिलाफ या इस सिलसिले में कोई करारदाद ला सकती है या वहां पर कोई बातचीत हो सकती है? पार्लियामेंट नाम की कोई चीज नहीं है। वहाँ पे जो अथॉरिटी है वो हिब्बतुल्लाह अख्वंज़ादा साहब की है। हाँ। और वो फाइनल अथॉरिटी, इसीलिए हम इसको रिजीम कहते हैं ना कि वो एक खास किस्म का बंदोबस्त है बस, और कुछ नहीं है। नहीं, मैं यही कहना चाह रही हूँ ना कि जो भी एक ग्रुप जो हुकूमती निजाम और हुकूमती इंतजामात को मामलात को देख रहे हैं सर, वहां से इस सिलसिले में इस करारदाद के खिलाफ कोई बात उठ सकती है, एक गुंजाइश मौजूद है इस अच्छा, ये एक आपने बिल्कुल कहा, और माजी में ऐसा होता रहा है। अभी भी पाकिस्तान का पहले दिन से मुतालबा था कि हिब्बतुल्लाह अख्वंज़ादा साहब जो हैं वो इसके खिलाफ एक फतवा जारी करे। हिब्बतुल्लाह अख्वंज़ादा साहब नॉर्मली जो है वो रमज़ान से पहले एक बयान जारी करते हैं, फिर दोनों ईदैन के ऊपर उनका एक बयान जारी होता है, उसे पॉलिसी स्टेटमेंट समझी जाती है। अगर आपको याद हो तो सुहेल शाहीन ने जब जाके ये कहा था कि मैं अफगान तालिबान का नुमाइंदा हूँ, तो उनको आजमाया इस तरह गया था कि भाईजान ये बयान जो है ये आप मुल्ला उमर से जारी करवा दीजिए, ठीक है। और मुल्ला उमर साहब ने उसके बाद जो ईद आई थी, उस ईद पे जो उनका बयान जारी होता है और 1.5-2 सफ़े 3-2.5 सफ़े तक जाता है, उसमें वो तमाम इश्यूज को कवर करते थे। और अब भी जो उनका अमीर होता है वो भी इसी पॉलिसी लाइन होती है ना, पॉलिसी लाइन होती है हुकूमत चलाने के लिए, या अगर मुजामत चल रही है तो मुजामत चल रही है। आप मुझे ये समझाना चाह रहे हैं कि इसको जो मौजूदा अफगान रजीम है उसकी सरपरस्ती हासिल है? नहीं हासिल, ठीक। अगर ये बयान आना था तो हिब्बतुल्लाह अख्वंज़ादा साहब के पैड पे आना था, उनकी तरफ से आना था, ये उनकी तरफ से नहीं आया। ठीक। ये वहां पे उन्होंने एक जिरगा बुलाया उलमा कराम का, और उन्होंने कहा कि जनाब ये जो उन्होंने पहला फतवा दिया था जब तालिबान की हुकूमत आई, तो उन्होंने कहा कि जिहाद खत्म हो गया और अब हम तामीर नौ करेंगे और अफगानिस्तान से बाहर जाके यहाँ से कोई जिहाद नहीं करेगा। उन्होंने मुतालबा किया जी ये जो फतवा उन्होंने बरसे इक़्तिदार आते ही दिया था ना तालिबान का, इसके ऊपर जो है अमल दरामद करवाया जाए। पाकिस्तान का इसके बरक्स ये नुक्ता नज़र है कि वो ज़ाती तौर पे बराह रास्त एक्सक्लूसिवली ये कहें
کہ تمام اسلامی ممالک اور خاص طور پہ پاکستان جو ہے وہاں پہ جا کے لڑنا، کیونکہ 70% کے قریب اب جو یہ جو تشکیلات آ رہی ہیں جو پاکستان کی افواج پہ حملہ کرتے ہیں یا سول علاقوں پہ حملہ کرتے ہیں، ان میں 70% افغان ہوتے ہیں، اور ہم ان کے کارڈ شارڈ، بھئی کئی تو ان کے باقاعدہ ریگولر فوجی تھے، ہم ان کے کارڈ برآمد کر کے ان کے حوالے کرتے ہیں، ساتھ میں ڈیڈ باڈیز ان کو دیتے ہیں کہ بھائین، اور وہ اسے بڑے فخر کے ساتھ دفناتے ہیں۔ یہ جو انہوں نے دستور شروع کر دیا ہے یہ قابل قبول نہیں ہے۔ آپ تو پھر ہمارے ساتھ جنگ کر لیجئے، ہم تو آپ کے ساتھ، ہم آپ کا حصہ تو ہیں نہیں کہ ہم آپ کو گریلا وار الاؤ کریں گے۔ صحیح، چلیں ہم تو پھر افغانستان کے اوپر آپ کی بات مجھے سمجھ آئی، پر اسی میں میرا ایک سوال بھی رانا صاحب کہ جب وزیر صاحب نے بتا دیا کہ اسے انڈورس تو نہیں کرے گی افغان رجیم، لیکن سر مکمل طور پر وہ بھی نہیں کرے گی مخالفت، کیونکہ اگر مخالفت کرے گی کروایا یہ ڈرامہ ویسے بھی ایک اور چیز پریشر کو ہٹانے کے لیے وہاں پہ علماء کا ایک ہو رہا تھا، تو پاکستان میں بھی علماء کانفرنس ہو رہی تھی جس سے آرمی چیف خطاب کر رہے تھے، صحیح ٹھیک ہے نا، کل کی ہے انہوں نے خطاب، تو یہ سمجھے کہ جو وہاں کے علماء اور پاکستان کے علماء اگر دہشت گردی کے حوالے سے ایک پیج پہ ہیں تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ جو خطہ ہے اس کے علماء یہ رول ادا کرنا چاہ رہے ہیں کہ یہ جو وہاں سے در اندازی ہوتی ہے اور آ کے یہاں جانوں سے کھیلا جاتا ہے اس کو روکا جائے۔ چاہے اس کا ہیبت اللہ صاحب کے اس سٹیٹمنٹ کو نہیں ملایا جا سکتا، لیکن یہ بات تو سمجھے نا کہ یہ اتنا بڑا ایک پریشر ہے کہ اگر افغانستان کے علماء یہ قرار دے دیتے ہیں کہ جو شخص افغانستان کی سرزمین سے پاکستان پہ حملہ کرے گا یا کہیں پہ بھی کرے گا وہ غدار ہے، تو پھر اس کا مطلب یہ ہوا کہ افغان حکومت کے اوپر بھی ایک بہت بڑا پریشر آ جائے گا۔ مفتی تقی عثمانی اور مفتی منیب الرحمان صاحب جو ہیں پاکستان کے دو عظیم نام ہیں، آپ کو پتا ہے کہ وہ 2 سال قبل یہ والا فتویٰ تمام علماء کرام، سرفراز نعیم صاحب اپنے، یہ تمام ایک پلیٹ فارم پہ اکٹھے ہو کے یہ والی بات کر چکے ہیں، اور یہ ہمارے علماء نے ایک دفعہ نہیں کی ہے، بارہا کی ہے۔ مزے کی بات میں آپ کو یہ بتاؤں، یہ علماء کرام وفد لے کے افغانستان گئے، یہ نور ولی محسود اینڈ کمپنی جو اس فساد کے دائی ہیں بیسیکلی، ان کو سامنے بٹھایا، انہوں نے کہا جی آپ ہمارے ساتھ مکالمہ کریں، سر ان کو مقابلے میں ہرایا انہوں نے، انہوں نے مانا کہ آپ درست کہہ رہے ہیں، تقی عثمانی صاحب اینڈ کمپنی آپ درست کہہ رہے ہیں، ہم غلط ہیں، لیکن وہ اپنی حرکت سے باز نہیں آئے۔ نہیں اب وہ دیکھیں نا، اب تو جو صورتحال بن رہی ہے مجھے ایسا لگتا ہے کہ اب ان کے لیے گرد گھیرا تنگ ہو گیا، چین ان کے خلاف، روس ان کے خلاف، ایران ان کے خلاف، ترکیہ ان کے خلاف، امریکہ ان کے خلاف، تاجکستان ان کے خلاف، یہ کرگستان کا صدر آیا ہوا تھا، ہمیں شکایت لگا کے گئے۔ اچھا ہوں اسی با ایکسپوزیشن ہی گیا کہ لوگ آگے ہمیں میری چیچی دا چھلا ماہی لا لیا، میں کار جا کے شکایت لاؤں تو وہ ہمیں شکایت لگاتے، ٹھیک ہے نا، ہم انہیں یہ کہتے ہیں کہ تسی دے چیچی دے چھلے دے شکایت لاتی تے جیڑا سارا لاکٹ کو کھو کے لے گیا اودا کی کریں گے۔ نہیں تو رانا صاحب میں یہ بات بھی کر رہی ہوں نا کہ اتنے دیر سے مطلب بہت سارے ممالک نے ثالثی کا کردار ادا کر کے میڈیٹ کرنے کی کوشش کی، مذاکرات کے ٹیبل پر لائے، چلے وہ تو بے نتیجہ بے سود نکلے، لیکن یہ قرارداد آنے والے دنوں میں یہ قرارداد جو ہے میں عرض کر رہا ہوں یہ سعودی میڈیشن کا نتیجہ ہے۔ سعودی عرب کا وفد خفیہ طور پہ پچھلے دنوں پاکستان آیا تھا، کچھ دن اس نے پاکستان قیام کیا ہے، پھر وہ افغانستان گیا ہے، اور افغانستان سے اس کے روانہ ہونے کے بعد یہ سٹیٹمنٹ آئی۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیں کردار کی جہاں تک بات ہے نا، تو پاکستان دشمن جو افغانستان میں ایلیمنٹ ہے نا وہ بہت سکڑ کے ایک طرف چلا گیا ہے، صرف بھارت ان کی گود میں وہ بیٹھے ہوئے لوگ ہیں، ٹھیک ہے نا، باقی دنیا انہیں اون نہیں کر رہی، باقی دنیا پاکستان کے ساتھ کھڑی ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ پاکستان کی بہت بڑی ایک کامیابی ہے کہ ہم نے پہلی دفعہ میں نے یہ دیکھا کہ دنیا جو ہمیں کہتی تھی دہشت گرد، اب دنیا یہ ماننے لگ گئی ہے کہ ہم ایکچولی وکٹم ہیں، ٹھیک ہے، یہ اتنا بڑا نیریٹو شفٹ ہے دنیا کا کہ اس کو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت بڑا ایک کارنامہ ہے، ٹھیک ہے نا، اب انڈورس کیا یورپی یونین نے بھی انہی کے اگینسٹ، یورپی یونین نے بھی ہمارے حق میں بات کی ہے، سو افغانیوں وہ جو دہشت گرد وہاں موجود ہیں ان کے لیے زمین تنگ ہو گئی ہے، اور اس فتوے نے سمجھ لے کہ اس تابوت پہ کیل لگا دیا، ابھی وہ صرف ان کے پاس ایک انڈیا کا رستہ ہے، ٹھیک ہے، انڈیا دی اپنی جان مصیبت میں پڑی ہے، لنگ کے کتنے جانا ہے انڈیا، کہہ رہے ہیں انڈیا کی جان اپنی مصیبت میں پڑی ہے، اور پھر ٹرمپ چاچے نے کیا چاول ڈمپنگ پہ انہیں کہ انڈیا کر رہے ہیں، اور لاؤ بیٹھ ٹھیک ہے، وہ مجھے لگتا ہے چاچے نے اور کام بھی نہیں رہا،
تو रज़ीज़ा फिर मुझे ये बताइएगा कि अब चूंकि ये करारदाद मंजूर होगी, आपने कहा कि कहीं ना कहीं इससे खित्ते में बेहतरी भी आएगी, लेकिन वो जो एक सिविल हुकूमतों का किरदार होता है अफगान हुकूमत के साथ, चूंकि जाहिर सी बात है खित्ते के दीगर और मामलात भी तो जुड़े हैं ना, हमारी ट्रेड है, दीगर और चीज़ें हैं, राइट लेफ्ट के मामलात हैं, तो आपको लगता है कि अब एक नए दौर का आगाज हो सकता है मुज़ाकराती टेबल पर भी और तिजारत और सरमायाकारी के एतबार से भी जो मामलात रुके हुए थे उनके ऊपर कोई पेशरफ्त हो? मैं आपको अर्ज करूं इस मामले के अंदर जिसे कहते हैं ना कि ओवर क्लेवर बनने की कोशिश करना। हाँ। अफगानिस्तान ने अक़वाम मुत्तहिदा को एक अर्जी दी कि अगर पाकिस्तान से हमें सप्लाईज बहाल नहीं होती तो हमारे यहाँ कहत पड़ जाएगा। अफगानिस्तान में के साथ ट्रेड करने वाली हमारी जो फार्मास्यूटिकल कंपनियां हैं या जो अनाज भेजती हैं, ठीक है, वो कंपनियां हैं, उन्होंने बताया कि वहाँ पे ये अपना 2-1 माह का जखीरा रखते हैं वेयर हाउस के अंदर। मतलब पाकिस्तान से अगर कोई आटा भेज रहा है तो उनकी जो सप्लाई है उसका 2 माह का जो है ना वॉल्यूम, उन्होंने वहां पे स्टोर रखा होता है। तो 2 माह तो उनके गए हैं गुजर, अब 2 माह के बाद वहां पे बहरान ने जन्म लेना है, नंबर 1, और वो लेना शुरू हो गया। जैसे ही वो बुनियादी चीजों का, और ये देखिए खाने की हो, मतलब कि पीने की हो दवाई या इस तरह की जो चीज हो, 60% उनकी ट्रेड आज भी पाकिस्तान के साथ है। तो वो 60% आपने कर दी बंद। जब आपने बंद किए तो उनके ऊपर इंटरनल प्रेशर बढ़ रहा है। ऊपर से ताजिकिस्तान के अंदर वो चाइनीज पे हमला कर बैठे, 5 चाइनीज उन्होंने 2 दिन के वक्फे के साथ कत्ल कर दिया, और इंजीनियर थे, ठीक है, सोने की कानों में ताजिकिस्तान में काम कर रहे थे। उसके बाद ताजिकिस्तान से परली तरफ एक मुल्क है किर्गिस्तान। किर्गिस्तान का कोई बॉर्डर जो है वो नहीं मिलता अफगानिस्तान के साथ, लेकिन उसके सदर पिछले दिनों आए हुए थे और यहाँ पे शिकायत कर रहे थे कि देखिए अफगान जो है हमें अमन से नहीं रहने देते। तो हमने उन्हें कहा भाई आपका तो उनसे बॉर्डर नहीं मिलता। कहते जी वो टाप टूप के आ जाते हैं इधरों किधरों है। ताजिकिस्तान का दूर दराज इलाका जो है वेस्ट का, ईस्ट का खास तौर पे, वो बहुत ही दूर दराज है, तो उसके अंदर से गुजर के वो किर्गिस्तान में भी जाके मार कुटाई करके आते हैं। तो इस खित्ते के अंदर कोई भी उनकी शर से महफूज नहीं है। लेकिन इसके अंदर जो सबसे अहम डेवलपमेंट है मेरे ख्याल के अंदर वो ये है कि सऊदी अरब ने तकरीबन हाथ खड़े कर दिए। ये जो करारदाद पास की है ना, ये करारदाद बेसिकली सऊदिया के लिए की गई है कि अभी ना जाओ छोड़कर, कि दिल, मतलब उनका ख्याल है कि अगर सऊदिया ने कह दिया कि भाईजान हम ये काम नहीं कर सकते तो पाकिस्तान के पास जो इलाज है वो हम बर्दाश्त नहीं कर सकते। अच्छा चले ये अब हाँ। इधर से उन्होंने अक़वाम मुत्तहिदा को शिकायत की कि जनाब वो खुलवा दे। पाकिस्तान ने कहा कि ठीक है, अक़वाम मुत्तहिदा हमें बता दे कि कितने कंटेनर आपने लेके जाने हैं, हम खोल देते हैं। अफगानियों ने परली तरफ से कहा नहीं, पूरी तिजारत खोलें। इधर से पहले गुजारिश भिजवाई कि हम भूखे मर रहे हैं, साथ ही कहा नहीं पूरी तिजारत खोलेंगे तो बात होगी, पूरे गेट खोलेंगे तो बात होगी, वरना नहीं होगी। ये जो अपनी इन बुरे हालात में भी पॉलिटिक्स जो खेलने की कोशिश कर रहे हैं ना, इसकी वजह से वो दुनिया भर में आइसोलेट हो गए। तो राना साहब ये यहाँ पे एक सवाल ये भी पैदा होता है ना कि ये तो जो भी करारदाद हुई ये तो अफगानिस्तान के अपने अंदर रहते हुई, चूंकि इस वक्त हम सबसे ज्यादा मुतासिर हुए हैं, हमें किस तरीके से या किस सोर्स के थ्रू मैसेज कन्वे किया जाएगा या अपनी किन हरकत कहते ना कि उसके थ्रू पता चलेगा, अफगानिस्तान ये मैसेज कन्वे करने की कोशिश करेगा कि ठीक है हम नहीं चाह रहे कि अब किसी किस्म की कोई जो है ना सरगर्मी दहशतगर्दी की। पहले तो एक बात मुझे समझ नहीं आई कि इतने अरसे तिजारत बंद रही तो उसके असरात पाकिस्तान के अवाम को मिलने चाहिए थे, चीजें थोड़ी सस्ती हो जाती, तो यहाँ तो होना चाहिए। फिर इथों कितने चला गया, क्यों नहीं हमें मिल सका, हमें क्यों नहीं आटा सस्ता मिल रहा? भाई जब चीज बढ़ जाती है, ये वो मार्केट का जो तरीक़ेकार होता है उसमें, तो वो हमें क्यों नहीं उसका फैज मिल सका? नंबर 1। नंबर 2, ये जो आपका सवाल है ना कि हमें कैसे पता चलेगा, ठीक है ना, तो गिटार बजने लगेंगे, आसमान के ऊपर काली बदली छा जाएगी, ठीक है, और घटाएं गाना गाने लगेंगी। भाई ये होगा क्या? वो हमें ऑफिशियली कहेंगे कि भाई ठीक है जी हम हार गए। हारने से मुराद ये कि हम आपको, पाकिस्तान कहता है हमें लिख के दें आप, वो कहते हैं हम लिख के नहीं देंगे आपको, ठीक है ना। अब वो आहिस्ता आहिस्ता उस जगह आएंगे। मैं जो आपको बार बार एक बात कह रहा हूं ना कि पाकिस्तान पहली दफा एक स्ट्रॉन्ग फुटिंग के ऊपर है। पाकिस्तान अब उनसे लिखवाए, उनके साथ एक रिटर्न एग्रीमेंट करे, ठीक है, और उसका जामिन बनाए दुनिया की कुव्वतों को कि अब बहुत हो गई,
पिछले कितने 2-3 दहाइयों से 4 दहाइयों से हम खून उठा रहे हैं, अपनी लाशें उठा रहे हैं और हम इन्हें पाल रहे हैं। ये जो आपने बात कही है ना, मैं यहाँ पे सिर्फ एक आदाद शुमार ऐड ऑन कर दूं कि आज भी अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असेंबली का जब इजलास हुआ, उसमें आसिम इफ्तिखार साहब ने पाकिस्तान के हवाले से जो आदाद शुमार पेश किए कि सिर्फ इस साल हम अफगानिस्तान से आने वाले दहशतगर्दी के बायस तकरीबन 1200 जानों से महरूम हुए हैं। ठीक है, 2022 से लेकर अब तक 214 से जायद अफगान दहशतगर्द, जिनमें खुदकुश हमला आवर भी शामिल हैं, पाकिस्तान में इंसदादी दहशतगर्दी की कार्रवाइयों के दौरान मारे जा चुके हैं। तो अब ये देंगे उसका रिटर्न हमें लिख के दें, अपॉलॉजी करके दें, क्योंकि पाकिस्तान, ये बात अब उन्हें समझ आ गई कि उनको खाना उनको राजी का है, लेकिन दरवाजा पाकिस्तान है। इसको बंद कर देंगे तो उनकी जिंदगी, जाके इंडिया से लेके आए, कितने कहने में 100 मील का सफर करके उदो आंदे आंदे सेब बूस के जेड़े ने अंगूर हो जाते हैं। ठीक है, तो वो करें फिर, इसका मतलब तो, और अगर नहीं करना चाहते तो फिर पाकिस्तान के साथ बैठ के वो डील करें कि बस अब बड़ी इनफ इज इनफ, बड़ी हो गई। और पाकिस्तानी क़यादत को भी ये चाहिए कि इस बार किसी दुनिया के प्रेशर को मत ले, हम ही इखलाकियात के कोई चैंपियन। हाँ, वो उन्होंने ये बात भी लिखी, अक़वाम मुत्तहिदा के जनाब तुसी दरवाजे खोल दो, गजा के क्यों नहीं खोलते तुम जाके? Since 2023 till now पाकिस्तान अफगानिस्तान को सर इंसानी बुनियादों के उसके ऊपर 5,36,000 सिर्फ मेडिकल वीजों का इजरा कर चुका है। सोचें। जी जी जी, और सबसे दुनिया में ये भी एक वर्ल्ड रिकॉर्ड है, दुनिया में सबसे ज्यादा वीजे अगर कोई एक मुल्क किसी दूसरे मुल्क को बशिंदों को जारी करता है तो वो पाकिस्तान जारी करता है अफगानिस्तान के बशिंदों को। एक ये अफगानिस्तान की जो क्रिकेट टीम है, ये सारे वो लड़के जो कराची के क्लबों में खेलते थे, ठीक है ना, ये पिशावर के क्लबों में खेलते थे, यहाँ से ग्रूम हुए, यहाँ से ट्रेन हुए, और साढ़े के सानू ही डंड दिखाते थे यार। इंजी भाई की जो इनको राशिद लतीफ इंजी, ये सारों ने किया। लेकिन एक बात, आखिरी बात जो मैं आपको बताना चाह रहा हूँ, वो 100 जूते भी खा रहे और 100 प्याज भी खा रहे। उसकी मिसाल मैं आपको देता हूँ। दोहा में मुज़ाकरात सजे, हमने कहा कि जनाब ये जो आप ने वहां पे टीटीपी के दहशतगर्दों को पनाह दे रखी है, ये हमारे लिए काबिल कबूल नहीं है। उन्होंने कहा जी इस पे तो बात हो ही नहीं सकती। मुज़ाकरात टूट गए। फिर 2 सेशन हुए इस्तांबुल के अंदर। इस्तांबुल के अंदर ना वो इस बात पे आए कि देखिए वो जो लोग हैं वो तो दरअसल हैं पाकिस्तान से आए हुए महाजरीन, ठीक है, और हम उन्हें जाके कह देते हैं कि जी आप पाकिस्तान इधर से चले जाएं अफगानिस्तान से, लेकिन हमें क्या वो ईरान जाएं, वो जहाँ पे मर्जी जाएं, हम उन्हें निकाल देते हैं। हमने कहा जी ये काबिल कबूल नहीं है। दूसरी बात है कि डाटा तो दिखाएं ना उनका, वो जब गए होंगे तो आपने कोई नाम एंट्री की होगी, कोई लिस्ट बनाई होगी, ठीक है ना, वो नाम दिखाएं जरा। वो बेसिकली इस कवर के अंदर मजीद अफगानी पाकिस्तान भेजना चाह रहे थे। अच्छा, अभी जाके सऊदी अरब में वो ये माने हैं, इस्तांबुल के दूसरे सेशन के बाद सऊदी अरब में जाके ये माने हैं कि ठीक है, हम ना इन तमाम लोगों को, जो पाकिस्तान ने बाकायदा फहरिस्त पेश की है कि ये लोग हैं अपने खानदानों समेत मुकीम हैं, कि जी हम उन्हें बसों में बिठा के लाएंगे सरहद के पास एक नामालूम मकाम के ऊपर, और उस नामालूम मकाम की हम आपको आखिरी वक्त में लोकेशन बताएंगे। आप वहां पे खाली बसें भेजेंगे, वो लोग उधर से निकल कर इधर बसों में बैठ जाएंगे, आप वो बसें ले आएंगे और उनको जो आपने करना होगा कर लीजिएगा। लेकिन ना इसकी कोई वीडियो बनेगी ना इसकी खबर जारी होगी। हमने वो भी मुस्तरद कर दी। हमने कहा जी ये हमारे क्रिमिनल हैं, हमने प्रोसीडिंग करके इनको क्रिमिनल साबित किया है, इनको कानून का सामना है। आप इन्हें गिरफ्तार करके हमारे हवाले करेंगे, हम उसकी तस्दीक करेंगे कि दे आर द सेम पीपल, और उसके बाद उनको कबूल करेंगे और पूरी मीडिया, वर्ल्ड मीडिया के सामने करेंगे। अब इधर से भागे हुए काम कर रहे हैं, यहां पे आ गए हैं कि हम उनको ला के आपके हवाले कर देते हैं, फैमिलियों समेत हवाले कर देते हैं, लेकिन हम उनको दुनिया को ना बताएं। अदालतें जो ट्रायल है उनके अंदर उसमें लेके जाएंगे, उनको करेंगे, और हमारी अदालतें मजबूत है, अल्लाह का शुक्र है। 2 सेब चोरी हुए, हमने फौरी एक्शन लिया है। हाँ जी, पर्चा दर्ज किया उस पे, तो वो 2 सेब और एक जो कौम अपने 2 सेब और एक कहने में हाथ धोने वाले की हिफाजत कर सकती है, वहां से मैंडेट कैसे चोरी हो सकता है? ऐसे की तैसी अगर मैंडेट चोरी, 2 सेबों की और एक हैंड वॉश की तो है, 2 गरीब बच्चियों की जान कोई नहीं करेगा। हाँ, नहीं, हाथ धो लेंगे आप, लेकिन आप कभी भी कौम के हाथ नहीं धोएंगे। चले, मजीद गरीबों की जानों का होने से हुकूमत
کیا فیصلے جو لے چکی ہے اس کو کس طریقے سے بچایا جا سکتا ہے, اس پر بھی آ کر بات کریں گے, کیونکہ جانے والے تو چلے گئے لیکن جو ہیں ان کے اوپر جو ہے نا ان کے اپنوں کی بھی بہت ذمہ داری اور ریاست کی ذمہ داری ہے ہی. ایک بریک کے بعد اسٹے ٹیونڈ. جی ویلکم بیک. ناظرین, باقاعدہ طور پر پنجاب حکومت ایک بڑا فیصلہ کر چکی ہے. لاہور میں 6, 7 اور 8 فروری کو قانونی طور پر بسنت جو ہے وہ منائی جائے گی. اچھا, اس سلسلے میں قانون خاصا حرکت میں بھی آئے گا اور بہت سارے جو نئے قوانین ہیں وہ سامنے بھی آئے ہیں. کہا یہ جا رہا ہے کہ موٹر سائیکلوں پر حفاظتی راڈز لگائی جائیں گی اور ڈور کی تیاری مخصوص جگہوں پر لاہور میں ہوگی. ان ہاؤس جو تبدیلی ہے اس کو کوشش کی جائے گی کہ کسی بھی اعتبار سے روکا جائے, لیکن سوال یہاں پر یہ پیدا ہوتا ہے کہ حکومت اپنی سی کوشش کرے گی, وہیں پر جو کوشش ہے اس کی ذمہ داری کسی نہ کسی حد تک عوام پر بھی عائد ہوتی ہے. اب حکومت اور عوام اگر ان دونوں نے ہی بسنت منانی ہے اور پاکستان میں پنجاب میں بالخصوص پنجابی کلچر کو واپس لے کر آنا ہے, تو دونوں کو ہی کردار مکمل طور پر نبھانے کی ضرورت ہے. رسی صاحب مجھے یہ بتائیے, حکومت نے فیصلے تو بہت سارے قانونی طور پر جو ہے نا وہ سامنے رکھے ہیں, آپ کو لگتا ہے عمل درآمد کرنا اور کروانا آسان ہوگا؟ دیکھیے, میں پہلے تو اس بات پہ احتجاج کروں گا. 6, 7 اور 8 جو ہے وہ جمعہ, ہفتہ اور اتوار ہے. میں ہوں کیلنڈر جو دیکھ لے, ٹھیک ہے. 8 فروری کو جو ہے وہ کسی کے زخم تازے ضرور کرنے ہیں آپ نے. میرا مطلب ہے کہ میرا بھائی ہر روز یہاں پہ 8 فروری کا جو ہے وہ ماتم کر کے جاتا ہے, اور آپ نے 8 فروری کو سیلیبریشن رکھ لی ہے. تو بندہ ایک ہفتہ پہلے کر لینا ہے, مطلب 1 فروری کو کر لیں, 1 فروری کو کرنا, 15 فروری کو کر لیں. ویسے بسنت جو ہے وہ 5 فروری کو ہی ہوا کرتی تھی. کشمیر ڈے ہم بسنت منا کے جو ہے وہ منایا کرتے تھے, پتنگ اڑا کے منایا کرتے تھے. اس میں جو اب امتحان ہونا ہے نا بھائی, ٹھیک ہے, وہ یہ ہے کہ اگر اس بسنت کو محفوظ بنانا ہے, بنانا ہے, تو قانون کا پوری طرح اطلاق کیا جائے. مطلب یہ نہیں ہونا چاہیے کہ جج صاحب کے صاحبزادے کی گڈی سے 2 بچوں کے گردن کٹ گئی ہیں, تو چونکہ وہ جج صاحب کا صاحبزادہ ہے تو اس کو معاف ہیں, 8-10 قتل معاف ہیں, تو اس کو تو کچھ نہ کہا جائے. تو غریب کے بچے کی ڈور کے ساتھ اگر کسی کی انگلی کے اوپر بھی زخم آ گیا ہے تو انہوں پھاڑ کے چھتر مارے جان, یہ نہیں ہونا چاہیے. قانون سب کے لیے برابر کا ہونا چاہیے. 6, 7 اور 8 فروری جو ہے جی پاکستان سے باقاعدہ طور پہ سردی کی روانگی کا انتظام ہوگا, اور بسنت ایک موسمی تہوار ہے. میرا خیال ہے کہ پہرا دینا پڑے گا اس کا سرکار کو. اچھا, مجھے یہ بتائیے جو پہرے میں سر رانا صاحب یہ بات ہوئی ہے کہ موٹر سائیکلوں پر حفاظتی راڈز لگائی جائیں گی سے مراد سمجھ نہیں آ رہی, حکومت لگا کے دے گی یا یہ شہری اپنے تحت خود اس ذمہ داری کو پورا کریں گے؟ پہلے تو یہ 8 فروری کو جو بسنت منانے کا فیصلہ ہے نا, یہ ہم نے ایک تہوار کو اب نیا قومی تہوار کٹائی دیا ہے. اچھا, 8 فروری کو؟ جی, کیونکہ 8 فروری کو جس طرح مینڈیٹ بو کاٹا ہوا تھا نا, ٹھیک ہے, اب گڈیاں بو کاٹا ہوں گی. جس طرح 8 فروری کو, آپ تو کو نہیں پتا ہوگا, پنجابی میں ایک لفظ ہوتا ہے گاٹی پاڑا. اچھا, ٹھیک ہے, وہ گاٹی پاڑا یہ ہوتا تھا کہ ہم نا پتھر کے آگے پتھر کو باندھتے تھے ڈور سے, اور پھر اسے ایسے گھما کے نا جو آگے ڈور وہ ہو رہی تھی اس پہ گاٹی پاتے تھے. گاٹی پا کے وہ گاٹی گھوم کے جب ڈور سے چپک جاتی تھی تو ہم کھینچ لیتے تھے. تو جس طرح 8 فروری کو گاٹی پائی گئی تھی مینڈیٹ کے اوپر, تو اس کی یاد کے اندر یہ تہوار جو ہے وہ منایا جائے گا. دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیں, میں نے کیونکہ میں پکا لوڑی ہوں, ٹھیک ہے, تو میں نے وہ دور دیکھا ہوا ہے جو ایک خوبصورت ترین بسنت کا دور ہوتا تھا گڈی بازی میں. 1.5 تاوا اس سے بڑا گڈا نہیں ہوتا تھا, یہ ایک سائز ہے, تاوا 1.5 تاوا, ٹھیک ہے. اسی طرح وہ جو پتنگ ہے نا, اس کی بھی ایک 5 گٹھی 4.5 گٹھی پتنگ ہوتی تھی, ایک خاص وہ ہوتا تھا. جو ڈور ہوتی تھی جیسے 5 رچ 12 رچ کی ڈور ہوتی تھی, سیدھے تے پٹھے دی ڈور ہوتی سی, ٹھیک ہے نا, یہ ایک مخصوص بھی آتا تھا کوئی دھاگا. جی, تو یہ ساری چیزیں ایک خاص حد تک ہوتی تھی. ہم نے اپنی آنکھوں کے سامنے ڈیوس روڈ پہ میرے گھر کے باہر وہ 2 وہ لگاتے تھے بانس, اور ان پہ ڈور لگائی جا رہی ہوتی تھی, باقاعدہ ایک آرٹ تھا. جی, وہیں پہ کہہ رہا ہوں. پھر کیا ہوا, پھر چیزیں بدلنا شروع ہوئی, اور وہ جو ہمارے ایک نفسیات ہے نا ہماری, سامنے والے کو لیٹ ڈاؤن کرنے کی اور ہر حال میں جیتنے کی,
ताकत के सर पे जीतने की, बदमाशी के सर पे जीतने की, 2 नंबरी के सर पे जीतने की, और हर वो काम करने की जिससे चाहे दुनिया लोगों की गर्दनें कट जाएं, हमारी फतह कायम रहे, हम वहां आ गए। केमिकल डोर का आगाज हो गया, तंदी के आगे क्या नाम है, फिर आप कह रही है केमिकल डोर, लोगों ने तो वो लोहे की तार वो छोड़े, लोहे की तार आगे बांधी होती थी गुड्डी के, मोटरसाइकिल की रेस वाली तार जो थी वो बांधी होती थी। यानी वहां से फिर बिगाड़ पैदा होना शुरू हुआ। कुछ मैंने वो छतें देखी है। देखिए मेरी बात सुने, जो आपने कहा ना कि वहां से बिगाड़ पैदा हुआ, सर वो बिगाड़ पैदा भी कौन कर रहा था? अवाम ही कर रही थी ना, हुकूमत तो नहीं वो तारे बांध बांध। अब सुने, मैं इसमें बताऊं, रज़ साहब एक जुमला ले फिर तुसी करना। ये सारा कुछ जो है ना, इसके जिम्मेदार हैं गरीब और आम आदमी। अमीर को इससे कोई फर्क नहीं पड़ता था, वो तो जब उसकी पतंग कट जाती थी ना, मैंने अपने हाथों से देखा, वो डोर हाथ से तोड़ के फेंक देते थे कि ये इतनी डोर लूट लो जिन्हें लूटनी है, ठीक है ना, मैंने खुद देखा है। चरखियां जो है उठा के बाहर फेंकते। ये हमारे जो गिट करने वाले होते हैं ना, आजकल हमारे तजिया निगार हैं गिट करने वाले, ठीक है, उनको जो बची हुई डोर मिलती है ना, उसकी गिट करते होते हैं, बस निगार छोड़ते हैं, गिट करने वाले को नहीं, वो मैं बता रहा हूं ना। अच्छा, हमारे पंजाबी में इस्तिलाह गिट करना अब खत्म हो गई। गिट करना होता थी कि तू छड़ दे, जिन्नी गप्पा मारनी ने मार ले, झूठ बोल रहा है। एक और भी इस्तिलाह सी, लंबी लंबी छोड़ना। हाँ, तो हम कहते हैं गिट कर लो। नहीं, लंबी छोड़ने का मतलब क्या होता था कि जब अगर आपकी पतंग कट गई है ना आखिर में, तो आपने वहां पे तार भी छोड़ दी। हाँ, छोड़ दी। वो आपने डोर खींची नहीं है, वो आपने डोर वहीं पे छोड़ दी। एक और सुन ले, उस दौर में एक कड़के लगाना भी होती थी। वो क्या होती थी, आप गुड्डी उड़ा रहे हैं ना, मैंने पीछे डोर में हल्की से दांत से कड़की लगा दी है। वो जब आपके हाथ से डोर निकलती थी तो वो कड़की होती थी, कमजोर होती थी, पतंग कट जाती। समझ लो, पतंग हमारा आइन होता है, कड़की हमारे ताकतवर होते हैं, और जो उड़ा रहा है वो हमारा सियासतदान होता है। उसके हाथ से आयन की डोर ऐसे निकलती है, कड़की लगी होती है, ठा करके फारिग। अच्छा, ठीक है ना, ये हमारा आर्गुमेंट है मेरे भाई का, जिसमें अवाम कहीं पे भी नहीं है इस पूरे। अच्छी लुट्टे डाले ना अच्छी लुट्टे डाले ना, ये अवाम, हमने वो गुड्डी लूटनी है। यानी कि आपने टांगा पकड़ा हुआ है और सड़कों पे, अच्छा, मोटरसाइकिल बढ़ जाए, गड्डी बढ़ जाए, वैगन बढ़ जाए, ओदा कोई आपने तो वो कल्चर ही नहीं देखा ना यार। लाहौर का कल्चर टांगा बरदार एक पूरी कौम होती पूरी थी, कौम होती थी। जैसे बकरा ईद पे लोग गोश्त लेने आते हैं ना, और वो फिर 2 दिन बाद अपनी ईद मनाते हैं, ऐसे टांगे वाले होते थे। अब चले, मेरा ख्याल है खत्म 8 फरवरी को आखिरी फिक्रा ले लीजिए, इसके कोई 2 मानी नहीं निकालने। यानी कि 6 फरवरी को असल बसंत होगी और 8 फरवरी को लटेरों की पसंद होगी। हाँ भैया देखो, और ये कहते मुझे इसलिए ना आपको मुस्लिम लीग नून में कोई पसंद करता है ना पीटीआई में पसंद यार, करता है। पीपल्स पार्टी वाले उनकी तो देखिए ना कैसा बारीक जुमला कह दिया है कि लुटेरों की पसंद होगी। बड़े हंसते मुस्कुराते हमने इस सेगमेंट को न सिर्फ डिस्कस किया, लेकिन ये एक ऐसा इवेंट है जो आम आदमी का इवेंट है, ये किसी खास का इवेंट नहीं है। खुदा ना खासा जब भी किसी बच्चे के गले पर डोर फिरने के वाकयात होते हैं, तो यकीन जानिए, मुझे नहीं पता कि ये जो उसके ऊपर लगने वाली रॉड है, ये तार है, ये कितने पैसों का आता है, कि आपके बच्चों की जान से बढ़कर वो कीमती नहीं होगा। लिहाजा जितने रुपए का भी वो आप लगा सकें, कोशिश कीजिए आप उसे जरूर लगाएं और अपने प्यारों की हिफाजत को यकीनी बनाएं और भरपूर तरीके से बसंत को एंजॉय करें। इंशाल्लाह फरवरी में दोबारा हम इस सेगमेंट को डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज।